जहां तक आपने मदारिस की बात की है तो पाकिस्तान के अंदर इस वक्त 256 यूनिवर्सिटियां और 52,000 मदरसे हैं। तो मेरे पास अवेलेबल ऑप्शंस क्या है? मेरे पास खाने को रोटी नहीं है, शेल्टर नहीं है। एक मदरसा जो कि शेल्टर भी ऑफर कर रहा है, रोटी भी ऑफर कर रहा है, बच्चे को दाखिल कराऊंगा वहां पे मार मार के पागल कर दे, मुझे क्या है? मुजम्मिल साहब, जाहिर है कि कोई कॉमन सेंस रखने वाला बंदा तो ऐसी बेतुकी बात हरगिज नहीं कर सकता, और ना ही कोई कॉमन सेंस रखने वाला बंदा ऐसी बेतुकी बात पर तवज्जो देगा। हैरत है कि आपने इस तरह की बात कैसे की, जबकि आप तो अपने मानने वालों और चाहने वालों में बड़े इंटेलेक्चुअल मशहूर हैं। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मशहूर पॉलिटिकल एनालिस्ट सैयद मुजम्मिल शाह साहब की एक वीडियो नज़र से गुजरी। उस वीडियो में मौसूफ ने जिस तरह मदारिस के बारे में हक़ाइक़ को मस्ख़ करने की कोशिश की है वो वाकई हैरतनाक, बल्कि यूं कह लीजिए कि काबिल अफसोस है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मुजम्मिल साहब के उन्हीं दावों की हकीकत को जानने की कोशिश करेंगे। मुजम्मिल साहब कहते हैं कि दीनी तालीम का असल मकसद तो ये था कि दीन का इल्म दिया जाता, लेकिन मदरसों में दीन का इल्म इस एंगल से सिखा रहे हैं कि पढ़ने वाला बाहर जाकर मदरसों की फॉरेन पॉलिसी अप्लाई करेगा। अब दोस्तों, यहां तक तो मुजम्मिल साहब की बात में कोई खराबी नहीं, इसलिए कि हर इदारा यही चाहता है कि उसमें पढ़ने वाला जब बाहर जाए तो उसकी फॉरेन पॉलिसी अप्लाई करे, उसके नज़रियात की तरवीज करे, उसके अफकार की इशाअत करे। लेकिन मदरसों की फॉरेन पॉलिसी है क्या? मौसूफ खुद ही बताते हैं कि मदरसों की फॉरेन पॉलिसी क्या है। एक दीनी तालीम जिसका मकसद ये था कि आपको दीन का इल्म देते, वो इस एंगल से सिखा रहे हैं कि ये हमारी फॉरेन पॉलिसी अप्लाई करेगा। अब बताएं, ये दीन की सर्विस है या गद्दारी है दीन से? कि मैं एक इस अप्रोच के साथ दीनी मदरसा खोल रहा हूं कि यहाँ से बारूदी नौजवानों को निकालना है जो बाजारों में फटेंगे जाके, तो क्या ये सर्विस है दीन की? कहते हैं कि दीनी मदरसा इस अप्रोच के साथ खोला जाता है कि वहां से बारूदी नौजवान निकलें और बाजारों में जाकर फटें। अब दोस्तों, कुछ बातें तो इस कदर बेतुकी होती हैं कि उन पर बात करना भी दरअसल उन बातों को एक तरह से अहमियत देना होता है। लेकिन बहरहाल फिर भी मुजम्मिल साहब से हमारा सीधा सीधा सवाल यह है कि अगर आपकी बात दुरुस्त मान ली जाए कि इन मदारिस का मकसद बाजारों में जाकर फटने वाले नौजवान तैयार करना है, तो अब तक सिर्फ एक मदरसे के बोर्ड वफाकुल मदारिस अल अरबिया पाकिस्तान से तकरीबन 2.25 लाख उलमा सनद फरागत हासिल कर चुके हैं। अगर आलिमात को भी मिला लिया जाए तो ये तादाद 5 लाख से तजावुज कर जाती है। तो मुजम्मिल साहब, इतनी बड़ी तादाद कब और कहां जाकर फटी है ये बताना आपके जिम्मे है। मुजम्मिल साहब आगे ये भी फरमाते हैं कि अगर दीनी मदरसे की फाउंडेशन इसलिए हो रही थी कि लोगों की दीनी समझ को बेहतर बनाना था, तो फिर एक ऐसा वाकया पेश ना आता जहां लोग औरत के लिबास पर हलवा लिखा देखकर मुश्तइल हो जाते। मैं कहता हूं कि आप ये देखिए कि इसकी फाउंडेशन का मकसद क्या था। अगर तो इसकी फाउंडेशन इसलिए हो रही थी कि आपने लोगों की दीनी समझ बूझ को बेहतर बनाना है, तो फिर ये मुआशरा ना बनता जहां औरत एक लिबास पहन के निकली और सब टूट पड़े क्योंकि हलवा लिखा हुआ होगा। मुजम्मिल साहब, गालबन आप लाहौर में पेश आने वाले उस अफसोसनाक वाक़े की तरफ इशारा कर रहे हैं जहां लोग औरत के लिबास पर अरबी लिखा देखकर मुश्तइल हो गए थे और उसे गुस्ताख करार देने लगे थे। वो वाक़या वाकई काबिल अफसोस था और उसकी जितनी मजम्मत की जाए वो कम है। लेकिन मुजम्मिल साहब, उस वाक़े का नज़ला मदारिस या अहले मदारिस पर गिराना कहाँ का इंसाफ है? उस वाक़े की असल वजह तो वो जहालत है जिसके साए में ये कौम जिंदगी गुजार रही है। यह हकीकत है कि उस वाक़े में मुतासरा खातून इस बात का इदराक नहीं कर सकी कि वो एक ऐसा लिबास पहनकर जिस पर अरबिक कैलीग्राफी की गई थी दुबई या सऊदी अरब में नहीं घूम रही थी जहां लोग अरबी ज़ुबान पढ़ और समझ सकते हैं, बल्कि वो एक ऐसे मुल्क में घूम रही थी जहां जहालत का आलम यह है कि 6 करोड़ लोग अपना नाम तक लिख और पढ़ नहीं सकते। तो मुजम्मिल साहब, ऐसे वाक़यात तो हमें ये बताते हैं कि ये मदारिस और अहले मदारिस इस कौम के लिए कितनी बड़ी नेमत खुदाबंदी हैं, जो इंतहाई महदूद वसाइल के साथ इस कौम के लाखों और करोड़ों बच्चों को तालीम के जेवर से आरास्ता कर रहे हैं, उन्हें शऊर की दौलत से नवाज रहे हैं। इस कौम के लाखों करोड़ों बच्चों को जहालत की तारीकियों से निजात दिलाने के लिए अपने हिस्से की शमع रोशन कर रहे हैं।
لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ اہل مدارس کے کردار کو اپریشیٹ کرنے کے بجائے آپ جیسے لوگ نہ صرف یہ کہ مدارس کے ذریعے سے معاشرے میں پیدا ہونے والی مثبت تبدیلیوں کو ڈسکس نہیں کرتے، انہیں نظر انداز کر دیتے ہیں، بلکہ حد تو یہ ہے کہ معاشرے میں پھیلی ہوئی کسی بھی برائی کے روٹ کاز کو تلاش کرنے کے بجائے سارا ملبہ مدارس اور اہل مدارس پر ڈال دیتے ہیں۔ مزمل صاحب، اگر آپ حقیقت کی نگاہ سے دیکھیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ مدارس اور ان کا کردار کس قدر اجلا اور روشن ہے، لیکن بس صرف ضرورت اس امر کی ہے کہ تعصب کی اس اینک کو اتار کر دیکھا جائے جسے پہن کر آپ مدارس کے کردار کا جائزہ لے رہے ہوتے ہیں۔ آگے مزمل صاحب آپ خود ہی انکشاف کرتے ہیں کہ ان مدارس کی فاؤنڈیشن کا اصل مقصد کیا تھا۔ آپ لوگوں کو بتاتے ہیں کہ ان مدارس کی فاؤنڈیشن کا اصل مقصد یہ تھا کہ سادہ لوح لوگوں کو افغان وار میں جھونک کر ڈالرز کمائے جا سکیں، لیکن یہ اسی طرح بنا ہے معاشرہ کہ آپ کا ایجوکیٹ کرنے کا پرپس ہی نہیں تھا، آپ کا صرف یہ تھا کہ بس جاؤ ادھر جا کے افغان بھائیوں کو بچاؤ، ڈالر ہماری جیب میں آئیں گے، تم جا کے مرو ہمارے لیے۔ یہ جے آئی کی فلمز بنی ہوئی ہیں جس میں ایک پشتون بچہ جا رہا ہے اور جا کے ٹینک کے نیچے اپنے آپ کو اڑا رہا ہے، وہ گلوریفائی کر رہے تھے اس کو کہ پشتون تو بنا اس لیے کہ پھٹے گا جا کے ٹینکوں کے آگے۔ لیکن مزمل صاحب، یہاں بھی آپ نے بددیانتی سے کام لیتے ہوئے لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کی ہے۔ حضور والا، افغان وار تو 1979 سے 1989 تک 80s میں لڑی گئی، جبکہ متحدہ ہندوستان کی بات کی جائے تو دارالعلوم دیوبند کی بنیاد آج سے تقریباً 159 سال پہلے 30 مئی 1866 میں رکھی گئی، اور خاص پاکستان کے تناظر میں بھی بات کی جائے تو وفاق المدارس العربیہ پاکستان کی بنیاد آج سے تقریباً 66 سال پہلے 8 اکتوبر 1959 میں رکھی گئی، یعنی افغان وار سے بھی تقریباً 20 سال پہلے۔ مزمل صاحب، مدارس کی تاریخ تو بہت پرانی ہے۔ مدارس کا ایک منظم بورڈ بھی افغان وار سے 20 سال پہلے وجود میں آ چکا تھا۔ یہ اور بات ہے کہ اس بورڈ کے وجود میں آنے سے پہلے بھی ہزاروں مدرسے صدیوں سے دین کی نشر و اشاعت کا فریضہ سر انجام دے رہے تھے۔ مزمل صاحب، اگر آپ کی بات درست مان لی جائے تو آپ کیا یہ کہنا چاہتے ہیں کہ افغان وار سے سالوں پہلے بلکہ دہائیوں پہلے علماء کو یہ پتہ چل گیا تھا کہ افغانستان میں ایک وار ہوگی، انہوں نے سوچا کہ جلدی جلدی مدرسے بنا کر نوجوانوں کو بھرتی کیا جائے تاکہ جب افغانستان میں وار ہو تو انہیں اس جنگ میں جھونک کر ڈالرز کمائے جا سکیں۔ مزمل صاحب، ظاہر ہے کہ کوئی کامن سینس رکھنے والا بندہ تو ایسی بیتوکی بات ہرگز نہیں کر سکتا، اور نہ ہی کوئی کامن سینس رکھنے والا بندہ ایسی بیتوکی بات پر توجہ دے گا۔ حیرت ہے کہ آپ نے اس طرح کی بات کیسے کی، جبکہ آپ تو اپنے ماننے والوں اور چاہنے والوں میں بڑے انٹلیکچوئل مشہور ہیں۔ پھر مزمل صاحب، آپ کو یہ بھی شکایت ہے کہ جب آپ مدارس کے خلاف بات کرتے ہیں تو پھر آپ کے خلاف فتوی بازی شروع ہو جاتی ہے۔ جناب والا، کس کے پاس اتنا وقت ہے کہ اتنی غیر منطقی گفتگو پر آپ کے خلاف فتوی لگائے؟ اتنی غیر مستند معلومات اور ناقص تحقیق کا حامل شخص تو ہمدردی کے قابل ہوتا ہے، اور وہ ہمدردی اہل مدارس کو یقیناً آپ کے ساتھ ہے۔ اس ویڈیو کے آخر میں مزمل صاحب سے یہی گزارش کریں گے کہ سید صاحب، مدارس میں کچھ چیزیں بہتر کرنے کی گنجائش یقیناً موجود ہوں گی۔ آپ دیانتداری اور خلوص دل سے اس کی جانب توجہ دلائیں تو اہل مدارس یقیناً آپ کے ممنون ہوں گے، لیکن اس طرح ضیاء کو ظلمت اور صبا کو سرسر کہنا شاہ صاحب آپ کو جچتا نہیں۔ دوستو، انشاءاللہ پھر کسی نئی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ فی امان اللہ۔